कलीसिया के कैलेंडर के मुताबिक हम उस अरसे में से गुजर रहे हैं जो क़यामतुल मसीह और सऊदुल मसीह के दरमियान का वक्फा है। आज ईस्टर का 5वां इतवार है। एक और इतवार और उसके बाद हम यस्सु मसीह के आसमान पर जाने की, सऊदुल मसीह की ईद मनाएंगे। यस्सु इन दिनों में अपने शागिर्दों पर, दूसरे लोगों पर जाहिर होता रहा। आज जो हवाला आपके लिए पढ़ा गया उसमें भी हमने देखा कि वहां लिखा था कि ये तीसरी दफा थी कि खुदावंद यस्सु मसीह अपने शागिर्दों पर जाहिर हुआ। और पहला करंथियों और उसके 15वें बाब में पौलुस रसूल हमें बताते हैं खुदावंद यस्सु मसीह के जाहिर होने के बारे में, जो वो इन 40 दिनों में अपने मुर्दों में से जी उठने और अपने आसमान पर चढ़ जाने के दरमियान के वक्फे में अपने लोगों पर जाहिर होते रहे। मेरे साथ देखिएगा, पहला करंथियों उसका 15वां बाब और उसकी 3री आयत से। करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला खत, उसका 15वां बाब और उसकी 3री आयत से पौलुस रसूल कहते हैं, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा और कैफा को और उसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बाद सो गए। फिर याकूब को दिखाई दिया, फिर सब रसूलों को। तो यस्सु इन 40 दिनों में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोगों पर अपने आप को जाहिर करते रहे और उन्हीं में से वो जो ज़हूर था खुदावंद यस्सु मसीह का, उन्हीं में से एक वाकया आज हमारे लिए पढ़ा गया मुकद्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के 21वें बाब से, जिस पर आज की सुबह हम गौर करेंगे। अगर हम सतही तौर पर देखें तो एक वाकया है, शागिर्द रात में मछली पकड़ने के लिए निकले और लिखा है कि कोई मछली उनके हाथ नहीं आई। फिर यस्सु आकर सुबह के वक्त उन झील के किनारे खड़ा हो गया और उसने कहा कि दूसरी तरफ अपना जाल डालें, और उसके बाद लिखा है कि जाल मछलियों की कसरत से फटने लगा और फिर खुदावंद ने उनको नाश्ता कराया। लेकिन मेरे ख्याल में ये खुदावंद यस्सु मसीह का अपने शागिर्दों के लिए आखिरी लेसन था। आसमान पर जाने से पहले खुदावंद यस्सु मसीह उनको वो जो कुछ उन सबको पहले सिखा चुके थे उसका खुलासा देना चाह रहे थे, ताकि वो उस खिदमत के लिए तैयार हो सकें जो उनको आगे चलकर करनी है। और सबसे बड़ा जो सबक था यहाँ पर, जो उस दिन शागिर्दों ने सीखा होगा, वो ये था कि अगर हमें खुदावंद की खिदमत करनी है तो हम अपने जोर से नहीं कर सकते, पीरियड, फुल स्टॉप। अगर हमें खुदावंद की खिदमत करनी है तो हम अपने जोर से नहीं कर सकते, बल्कि उसके लिए हमें खुदावंद ही की परवरदिगारी पर भरोसा करना पड़ेगा। तो आइए देखें कि उस दिन शागिर्दों ने क्या सीखा और आज हम क्या सीख सकते हैं। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 21वां बाब और पहली आयत से। इन बातों के बाद यस्सु ने फिर अपने आप को तिब्रियास की झील के किनारे शागिर्दों पर जाहिर किया और इस तरह जाहिर किया। तो यूहन्ना ने हमें मकाम भी बता दिया और जिस तरह से वो वाकया हुआ था उसकी सारी तफसील भी बयान कर दी। इस तरह से वो कहता है, इस तरह से खुदावंद यस्सु मसीह ने अपने आप को जाहिर किया। और इसके बाद का जो वाकया है, इससे मिलता जुलता वाकया हम मुकद्दस लूका के इंजीली बयान में भी पढ़ते हैं, लेकिन वो इंजील के बिल्कुल शुरू में है। यही कुछ शागिर्द थे जो एक रात मछलियां पकड़ने गए, अभी वो शागिर्द नहीं बने थे। यही कुछ मछेरे थे जो मछलियां पकड़ने गए
ساری رات کوشش کی, نہیں پکڑ سکے. خداوند یسوع مسیح نے کہا دوسری طرف جال ڈالو, اور لکھا ہے کہ وہ جال ان کے پھٹنے لگے مچھلیوں کی کثرت سے. اور اس وقت کیا ہوا تھا؟ پطرس نے ہاتھ جوڑ کر خداوند سے کہا اے خداوند یہاں سے چلا جا. اس نے پہچان لیا کہ یہ جو شخصیت میرے سامنے کھڑی ہے یہ کوئی عام شخصیت نہیں, یہ صرف انسان نہیں ہے, یہ کوئی الہی شخصیت ہے جو میرے سامنے کھڑی ہے. اور اس نے کہا ہم گناہگار لوگ ہیں, ہم سے دور چلا جا. اور وہاں پر پھر خداوند یسوع مسیح نے پطرس سے ایک بات کی تھی کہ اب کے بعد تو مچھلیاں نہیں پکڑے گا بلکہ تو انسانوں کا شکار کرے گا. اور یہ مینڈیٹ تھا رسولوں کا. رسولوں کو جب خدا نے بلایا, خداوند یسوع مسیح نے بلایا تھا, تو ان سے کہا تھا کہ بس بہت پکڑ چکے مچھلیاں, اب تھوڑا سا ایک درجہ اوپر جانا ہے. You will become fishers of men. تمہیں اب انسانوں کا شکار کرنا ہوگا اور میرے لیے کرنا ہوگا. تو وہ واقعہ خداوند یسوع مسیح کی خدمت کے شروع میں ہوا. اب خداوند یسوع مسیح اپنے صعود کے بالکل قریب ہیں. یہ بالکل خداوند یسوع مسیح کی زمینی خدمت کے آخری دنوں کا واقعہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح تبریاس کی یا گلیل کی جھیل کے کنارے پر اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوئے. بلکہ اگر ہم پچھلے باب کی 20ویں باب کی آخری 2 آیات پڑھیں تو وہاں پر یوحنا رسول اپنی انجیل کو رقم کرنے کا, لکھنے کا, اپنے انجیلی بیان کو لکھنے کا مقصد بتا رہے ہیں. اور وہ کیا ہے؟ 30ویں آیت اگر دیکھیں وہاں لکھا ہے اور یسوع نے اور بہت سے معجزے شاگردوں کے سامنے دکھائے جو اس کتاب میں لکھے نہیں گئے, لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے, اور ایمان لا کر اس کے نام پر زندگی پاؤ. تو یوحنا کہتا ہے کہ میں نے یہ جو کچھ بھی لکھا ہے وہ ایک ہی نقطۂ نظر سے لکھا ہے, وہ یہ ہے کہ تم پڑھو, یسوع کو جانو, اس پر ایمان لاؤ, اور ایمان لانے کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی پاؤ. لیکن لوگوں کو خداوند تک لانے کی ذمہ داری رسولوں کو ملی تھی, اور رسولوں کے وسیلے سے ہم جو کلیسیاں ہیں ہم کو ملی ہے. تو اس دن کیا ہوا؟ لکھا دوسری آیت میں 21ویں باب کی, شمعون پطرس اور توما جو تمام کہلاتا ہے, اور نتنیل جو کانائے گلیل کا تھا, اور زبدی کے بیٹے اور اس کے شاگردوں میں سے 2 اور شخص جمع تھے. یعنی کل ملا کر یسوع کے 7 شاگرد اس دن یا اس رات مچھلی پکڑنے کے لیے گئے. اب ان کو حکم ملا تھا فرشتے کے وسیلے سے. یسوع کے جی اٹھنے کے بعد فرشتے نے ان سے کیا کہا تھا کہ تم گلیل کو چلے جانا, اور وہ تم سے پہلے پہنچے گا. اب یہ گلیل میں تو آ گئے, یسوع نہیں آیا, انتظار میں ہیں. ان کو یہ نہیں بتایا تھا کہ تم نے ادھر جا کر کیا کرنا. اب چونکہ بتایا نہیں گیا تو اب کنفیوز ہیں, انتظار کر رہے ہیں یسوع کے آنے کا. کتنے لوگ ہیں یہاں جن کو انتظار کٹھن لگتا ہے؟ میں بہت برا ہوں انتظار کرنے کے وسیلے سے, نہیں ہوتا مجھ سے انتظار, آئی گیٹ جٹری, ہے نا. تو اور ہم میں سے بہت سارے ایسا ہو جاتا ہے کہ انتظار کرنا پڑ جائے تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا کریں. تو اب ان کو بھی انتظار کرنا پڑ گیا, ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں. تو پطرس نے کہا بھائی بہت ہو گئی, میں تو جا رہا ہوں مچھلیاں پکڑنے. کچھ کرنے کو ہے جو نہیں, تو جو کام آتا ہے وہی کر لیں. تو کئی دفعہ خدا ہمیں انتظار کرواتا ہے کچھ چیزوں میں.
ہم نے خدا سے کچھ مانگا ہوتا ہے، وہ نہیں مل رہا ہوتا، ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں چلو پھر پرانی زندگی اچھی سی، پھر ادھر کوئی چلے جائیں۔ وہ پتا تو تھا کہ کیا ہونا، یہاں تو پتہ ہی نہیں آگے چل کر کیا ہوگا۔ اب جو بھی وجہ تھی، چاہے وہ انتظار کرنا ان کے لیے کٹھن ہو گیا تھا، یا بور ہو رہے تھے، یا جو بھی تھا، پترس نے کیا کہا؟ تیسری آیت میں شمعون پترس نے ان سے کہا، میں مچھلی کے شکار کو جاتا ہوں۔ ایک ہی تو کام ہمیں آتا، جماندرو مچھیرے ہیں ہم، ایک ہی کام آتا ہے، تو چلو چل کے کوئی مچھلیاں ہی پکڑیں، وقت بھی گزر جائے گا، ہو سکتا ہے تھوڑی سی کمائی بھی ہو جائے۔ انہوں نے اس سے کہا، ہم بھی تیرے ساتھ چلتے ہیں۔ سارے ہی بور ہو رہے ہیں، کہ چلو کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی تو ہوگی، سارے ہی چل پڑے۔ وہ نکل کر کشتی پر سوار ہوئے، مگر اس رات کچھ نہ پکڑا۔ یہ بالکل ویسا ہی واقعہ ہے جیسا مقدس لوکا نے بیان کیا ہے، کہ پوری رات کوشش کرتے رہے، کوئی مچھلی ان کے ہاتھ نہیں آئی۔ اب یہ بڑی عام سی بات ہے، مچھیرے اکثر رات کو ہی نکلتے ہیں، جب مچھلیاں اپنے جھنڈ میں آ جاتی ہیں، اپنے غول میں آ جاتی ہیں، تو ان کو پکڑنا آسان ہوتا ہے۔ تو اکثر مچھیرے رات میں جال ڈالتے ہیں اور پھر ان کو صبح ہونے سے پہلے اکٹھا کر لیتے ہیں۔ اس میں کوئی حیرانی والی، پریشانی والی بات نہیں ہے۔ لیکن جب ہم مقدس یوحنا کا انجیلی بیان پڑھتے ہیں، تو پوری انجیلی بیان میں وہ نور اور تاریکی کا کمپیریزن کر رہے ہیں، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہیں کیا۔ تو یوحنا اسی انجیلی بیان میں خداوند یسوع مسیح نے عید قیام پر کھڑے ہو کر اعلان کیا تھا، دنیا کا نور میں ہوں۔ تو اب تاریکی ہے نا، ایک طرح سے تاریکی یہ ہے کہ ان کو ابھی پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کیا کرنا، دے آر کنفیوزڈ، مخمسے میں ہیں، وہ بوریت کا شکار ہیں، سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے۔ تو ایک طرح سے وہ اس وقت تاریکی میں ہیں۔ یاد رہے مشن کیا تھا؟ اب سے تم آدمیوں کا شکار کرو گے، یہ ٹارگٹ تھا، یہ ٹارگٹ ان کو دیا گیا تھا۔ لیکن ابھی کنفیوژن ہے کہ اب کیا کریں، یسوع ابھی تک نہیں آیا۔ اس کنفیوژن کے ساتھ وہ چلے گئے رات کو مچھلیاں پکڑنے۔ اور کیا ہوا اس رات؟ مگر اس رات کچھ نہ پکڑا۔ غالباً خداوند یسوع مسیح ان کو کچھ سکھانا چاہ رہے تھے کہ میرے بغیر نکلو گے میری خدمت کرنے کے لیے، اگر میرے بغیر نکلو گے تو کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اگر اب میں نے کہا وہ جماندرو مچھیرے ہیں، یہ ان کا پیشہ ہے۔ 3.5 سال تک تقریباً وہ یسوع کے پیچھے چلتے رہے ہیں، اور شاید ابھی اپنے آپ کو کوس رہے ہوں کہ وہ بھول گئے ہم مچھلیاں پکڑنا ہے، اس کے پیچھے چلتے چلتے ہم اپنا کام بھول گئے۔ اب ان کو کیا تھا کہ یہ کام تو ہمیں آتا ہے، یہ کام ہم کر سکتے ہیں، ہم اپنی عقل سے، اپنی زور سے، اپنی طاقت سے یہ کام کر سکتے ہیں۔ لیکن ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے زور میں نکلے تھے، یسوع ان کے ساتھ نہیں تھا۔ میں اگر آپ کو اپنی زندگی کی مثال دوں، وہ میری زندگی میں ایک وقت وہ آیا جب خداوند نے میری حدود کو وسیع کیا، اور میں غیر قوموں میں انجیل سنانے لگا، اور بڑے بڑے اجتماعات میں نے
खुदावंद का कलाम सुनाया, यहां तक कि 6-6, 7-7 दिन तक के लिए मरी के कैंप्स में गैर मसीहों के साथ मैं रहा और उनको खुदावंद के कलाम से सिखाता रहा। लेकिन क्या था, मुझे पता है क्या करना है, आता है, मुझे अपना कलाम भी आता है और मुझे इनके ईमान के बारे में भी पता है, मैं कर लूंगा कन्विंस। और इतने बड़े बड़े मजमों के सामने खड़े होने के बाद भी एक मच्छी भी नहीं पड़ी। क्यों? इसलिए कि उस वक्त शायद मैं अपने जोर में चलने की कोशिश कर रहा था, कर तो खुदावंद ही की खिदमत रहा था, लेकिन अपने जोर में। जब सरेंडर कर दिया, हाथ उठा लिए कि खुदावंद मैं नहीं कर सकता, उसके बाद लोग चल के खुद मेरे दरवाजे तक आने लगे और फिर मैंने जिंदगियां तब्दील होते हुए अपनी आंखों से देखी। तो अपने जोर से हम खुदावंद की खिदमत नहीं कर सकते। बाज दफा हम कहते हैं जी हम खिदमत करेंगे, चलो प्लान करते हैं। अब मैं मंसूबा बंदी के खिलाफ नहीं हूं, प्लान करना चाहिए, अच्छी बात है। ओ जी ये कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन इसके लिए हमें फंड्स चाहिए होंगे, पैसा चाहिए होगा। तो चलें फिर डोनर ढूंढते हैं। हाँ जी, पहला काम कि डोनर ढूंढते हैं, पैसे आ जाएंगे तो काम शुरू कर देंगे। क्या होता, शायद पैसे आ जाते हैं लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकलता। जब हम पैसे पर भरोसा करना शुरू करते हैं, जब हम अपने प्लान्स पर भरोसा करना शुरू करते हैं, कुछ भी नहीं होता। एक मछली भी नहीं पकड़ी उस रात शागिर्दों ने। अब आगे देखें क्या हुआ। तो पहली चीज जो मैं आपके सामने आज रखना चाह रहा था, पहला लेसन, वो था यस्सु के बगैर नाकामी, है ना। और शागिर्दों को भी यस्सु के बगैर नाकामी का सामना करना पड़ा। अब देखें, और सुबह होते ही यस्सु किनारे पर आ खड़ा हुआ, मगर शागिर्दों ने ना पहचाना कि ये यस्सु है। कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं थे, आगे चल के यूहन्ना हमें बताता है कोई 100 फुट का फासला था, कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं था यस्सु, लेकिन वो नहीं पहचान पाए। यही कुछ हुआ था इमाउस की राह पर कि 2 शागिर्द जा रहे थे अपने गांव वापस, यस्सु आकर उनके साथ साथ चलने लगा, लेकिन वहां लिखा है उनकी आंखें बंद कर दी गई थी कि वो यस्सु को ना पहचाने। और उसका मकसद क्या था कि अब यस्सु दुनियावी तौर पर, जिस्मानी तौर पर अपने शागिर्दों के साथ नहीं होगा। मुबारक हैं वो जो बगैर देखे ईमान लाते, है ना, वो जो इस किताब से यस्सु को पहचानते हैं, जो ईमान की आंखों से यस्सु को देखते हैं। तो यस्सु उनकी भी ट्रेनिंग कर रहा था कि अब ये मुझे आंखों से नहीं बल्कि ईमान की आंखों से देखना शुरू कर दें। यहां लिखा है कि शागिर्दों ने भी खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहचाना, साथ थे वहां पर, कोई एक तो पहचान लेता, लेकिन लिखा है सातों के सातों ने नहीं पहचाना। अब यीशु भी कभी कभी जख्मों पर नमक छिड़कता है ना जी। सवाल क्या किया? हाँ जी, बस यीशु ने उनसे कहा बच्चों तुम्हारे पास कुछ खाने को है? रबिंग सॉल्ट इनटू द वुंड्स। अच्छा, कोई अक्का हुआ जवाब नहीं आया सामने से। जब पहली दफा हुआ था ये वाकया, लूका कहता है पतरस ने कहा हम सारी रात कोशिश करते रहे हैं, एक मछली नहीं पकड़ी। अब वो शायद ज़हन में होगी थोड़ी सी वो बात, इसलिए कोई जवाब नहीं दिया, है ना।
انہوں نے جواب دیا کہ نہیں، اپنی ناکامی کا اقرار کر لیا، مان گئے کہ نہیں ہو سکا ہم سے، وجوہات ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی انہوں نے۔ اس نے ان سے کہا کہ کشتی کی دہنی طرف جال ڈالو تو پکڑو گے، پس انہوں نے ڈالا اور مچھلیوں کی کثرت سے پھر کھینچ نہ سکے۔ کتنی چوڑی ہوگی کشتی؟ کتنی چوڑی ہوگی؟ 6 فٹ زیادہ سے زیادہ، 2 میٹر ہے نا۔ یسوع نے کہا دوسری طرف ڈالو، مچھلیوں کی کثرت سے جال بھر گیا، اس کو کھینچ نہیں سک رہے اب۔ تو فرق فاصلے کا نہیں تھا، فرق یسوع کے آ جانے کا تھا۔ جب یسوع آ گیا تو وہی جھیل جس میں سے پوری رات کچھ نہیں پکڑ سکے، وہاں سے ایک بڑا لوڈ مچھلیوں کا گھیر لیا، پکڑ لیا، اور کتنی دیر لگی ہوگی؟ جلدی پکڑ لیے جی۔ تو لیکن یہ اچھا ہوا کہ یسوع کی بات مان لی انہوں نے، کوئی ہیلو حجت نہیں کی کہ ساری رات تو ہم کرتے رہے، اب کیوں ڈالیں دوسری طرف جال۔ تو پہلے یسوع کے بغیر ناکامی تھی، اب یسوع کے ساتھ کامیابی ہو گئی۔ اور میں نے کہا کہ فاصلے کا فرق نہیں تھا، یسوع نے نہیں کہا کہ دوسرے کنارے پہ جا کے جال ڈالو، فاصلے کا فرق نہیں تھا، فرق یسوع کے آ جانے کا۔ جب یسوع ساتھ ہوتا ہے تو پھر چیزیں بدل جاتی ہیں۔ جب ہم اپنے زور سے کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں نہیں کر پاتے، لیکن جب یسوع پر بھروسہ کر کے اس پر سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں تو پھر سب کچھ بدل جاتا ہے، پھر کامیابی بھی ملتی ہے۔ یہی ان پڑھ مچھیرے تھے نا، یہی تھے۔ جب پینتی کوست کے دن کھڑے ہوئے اور پطرس نے کلام کرنا شروع کیا تو لکھا ہے 3000 لوگ ایمان لے آئے، ہے نا۔ جال مچھلیوں کی کثرت سے بھر گیا۔ ہم کہتے نہیں جی سیمنری کر لیں گے تو پھر ہوئے گا کام۔ یہ تو ان پڑھ مچھیرے تھے، خدا نے ان کی خدمت میں اتنی برکت ڈالی تو وہ ہمیں کیوں نہیں استعمال کر سکے گا؟ راز کیا ہے؟ اقرار کر لیں، میں کچھ نہیں کر سکتا خدا بندہ، میں کچھ نہیں ہوں، جو کچھ ہے وہ تو ہے، اور تو ہی کرے گا، پھل بھی تو ہی دے گا۔ کیا کام کیا دیا تھا خداوند یسوع مسیح نے؟ خداوند یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا ہل جوتنا ہے، کہا زمین تیار کرنی ہے، کہا نہیں کیا کرنا ہے؟ بیج، ہے نا، بیج پھینکنا ہے، جتنی دور تک پھینک سکو بیج بکھیرنا ہے۔ کون سا کس زمین پہ پڑے گا یہ ہمیں بھی نہیں پتا، کہ پتا ہم نے تو نہیں تیار کی زمین، راہ کے کنارے بھی گر گیا، پتریلی زمین پہ بھی گر گیا، سخت زمین پر بھی گر گیا، ان میں سے کون سا پھل لے کے آئے گا ہمیں یہ بھی نہیں پتا، اور کب پھل لے کے آئے گا۔ ہو سکتا ہے کلام میں نے سنایا ہو لیکن میری زندگی میں مجھے وہ پھل نہ ملے، کاٹنے والا بونے والا کوئی اور، کاٹنے والا کوئی اور ہے، لیکن خداوند ایک ہی ہے۔ تو میری ایفرٹ، میں اگر یہ سمجھنا شروع کر دوں کہ سب کچھ میری وجہ سے ہو رہا ہے تو وہاں سے میری منسٹری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر میں خداوند کے زور میں چلوں گا
تو پھر خداوند خود راستے کھولتا چلا جائے گا. میں نے آپ کو بتایا مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، دروازہ کھٹکھٹا کے لوگ آتے. تو یسوع کے بغیر ناکامی ہے، اور یسوع کے ساتھ کام. کہاں؟ اس کے کھیت میں، اس کی فیلڈ میں کام کرنا اگر ہمیں ہے، اس کے لیے کام کرنا ہے، تو پھر ہمیں اس پر بھروسہ کرنا پڑے گا. شاگردوں نے مان لیا کہ ہم نہیں پکڑ سکے، کوئی مچھلی نہیں پکڑ سکے. تو یسوع کے بغیر ناکامی، یسوع کے ساتھ کامیابی، اور اب یسوع کی پروردگاری ہم دیکھیں گے. اس لیے اس شاگرد نے جس سے یسوع محبت رکھتا تھا پطرس سے کہا یہ تو خداوند ہے. اب پہچانا، اب پہچان لیا. لیکن پہچانا کس نے؟ یوحنا نے. اچھا، یوحنا جہاں بھی ہوتا ہے پہلے پہچانتا ہے. قبر تک بھی دونوں دوڑتے ہوئے گئے تھے یسوع کی، یوحنا اور پطرس. وہاں لکھا ہے کہ یوحنا نے پہلے اندر جھانکا، قبر کو خالی پایا اور ایمان لے آیا، ہے نا. لیکن قبر میں گیا کون پہلے؟ پطرس. یہاں پر پہچان کس نے لیا؟ یوحنا نے. پطرس کو کہا یہ خداوند ہی ہے. اب پطرس نے کیا کیا؟ پس شمعون پطرس نے یہ سن کر خداوند ہے کرتا کمر سے باندھا، کیونکہ ننگا تھا، اور جھیل میں کود پڑا. بڑی عجیب سی بات نہیں لگتی؟ سوئمنگ کرنے جاتے ہیں تو کپڑے اتارتے ہیں، ہے نا. وہ کپڑے پہن رہا ہے، جھیل میں کودنے سے پہلے کپڑے پہن رہا ہے. شاید وہ لنگوٹ باندھ کے مچھلیاں پکڑ رہا ہوگا ساری رات. لکھا ہے وہ اپنا آؤٹر گارمنٹ جو کرتا تھا یا چوغا تھا وہ اس نے پہنا اور اس کے سمیت پانی میں کود گیا. جب اس کو یہ پتا چلا کہ کنارے پر کوئی اور نہیں ہے، خداوند ہے. And probably this was out of respect. وہ خداوند یسوع مسیح کی تعظیم، اس کی تکریم کرنے کے لیے وہ اسی حالت میں، برہنگی کی حالت میں خداوند یسوع مسیح کے سامنے نہیں جانا چاہتا تھا. اس نے اپنا چوغا پہنا اور پانی میں کود پڑا. اور باقی شاگرد چھوٹی کشتی پر سوار مچھلیوں کا جال کھینچتے ہوئے آئے، کیونکہ وہ کنارے سے دور نہ تھے بلکہ تخمیناً 200 ہاتھ کا فاصلہ تھا، قریب ہی تھی کشتی. جس وقت کنارے پر اترے تو انہوں نے کوئلوں کی آگ اور اس پر مچھلی رکھی ہوئی اور روٹی دیکھی. Now this is the provision of Christ. یہ خداوند یسوع مسیح کی پروردگاری ہے. پتہ ہے میرے شاگرد ساری رات مچھلی پکڑنے کی کوشش کرتے رہے ہیں، اور اب جو میں نے کام دے دیا تو جال کھینچنا بھی ان کے لیے مشکل ہے، تھکے ہوئے ہوں گے. کس چیز کی ضرورت ہے؟ ناشتے کی ضرورت ہے. اس کا انتظام پہلے سے کر دیا. اور کیا کیا ہے وہاں پر؟ مچھلی ہے اور روٹی ہے. وہ مچھلیاں نہیں جو انہوں نے پکڑی ہیں، وہ نہیں، وہ تو ابھی جال آئے گا کنارے پہ. ہاں جی، وہ تو 153 ہیں، لیکن جو جال ابھی آیا نہیں ہے، مچھلی پہلے سے موجود ہے اور روٹی بھی پہلے سے موجود ہے. یہ میرے خداوند کی پروردگاری ہے. He provides. تو شاگردوں کو شاید 5000 لوگوں کو کھانا کھلانے کا واقعہ یاد آ گیا ہوگا. کہاں سے آ رہی تھی وہ مچھلیاں اور وہ روٹی؟
जिसे तकरीबन 20,000 लोगों ने खाया, 12 टोकरे बच गए। कहां से आ रहे थे जी? यीशु के हाथों में से निकल के आ रही थी ना। हा? क्या वो मछलियां जो यीशु के हाथ से निकल रही थी वो किसी तालाब में पैदा हुई थी, किसी झील में पली बड़ी थी? नो, डायरेक्ट फ्रॉम हेवन। वो आसमानी खुराक थी। क्या वो गंदम जिसे वो रोटी बनी थी किसी ने बीजी थी, किसी ने काटी थी, किसी ने उसको थ्रेश किया था, किसी ने पीसा था? नो। कहां से आ रहा था? दोनों जहां का खालिक वहां खड़ा था, उसके हाथों में से तख्लीक होकर वो चीजें निकल रही थी। और कितने खुश नसीब थे खाने वाले, कितने खुश नसीब थे खाने वाले कि जमीन पर रह के आसमानी खुराक खा ली। मुझे रश्क आता है कभी कभी, मैं कहता हूं मैं क्यों नहीं था वहां। वो कहते हैं ना हॉट आउट ऑफ द अवन, यहां पर तो हॉट आउट ऑफ द हैंड्स ऑफ जीसस वो खाना मिल रहा। तो यहां पर मछली पहले से मौजूद है, रोटी भी पहले से मौजूद है। कहां से आई? नोबडी नोस। वो खालिक है, वो कुछ ना होते हुए भी खल्क कर सकता है। तो ये मसीह की प्रोविजन है। उसने कहा मेरे लिए काम करने निकलोगे तो फिर फिक्रमंद नहीं होना। 2-2 करके भेजा था ना मत्ती 10 बाब में। हाँ जी, 2-2 करके भेजा था। नो एक्स्ट्रा बैगेज, 2 कुर्ते भी नहीं लेने, है ना, बटवा भी नहीं लेना, कुछ नहीं करना, सिर्फ जाना। एवरीथिंग विल बी प्रोवाइडेड। इतना भरोसा आज हम में से किसी का है? है? इसलिए कि अपने भरोसे पर खिदमत करने निकलते। उन्होंने कहा था नो एक्स्ट्रा बैगेज नीडेड, जाओ बस तुम्हारा काम है जाना, आगे मेरी परवरदिगारी पर देख लेना कि तुम्हें क्या कुछ मिलता। हम कहते नहीं पहले होगा तो फिर हम जाएंगे। तो हमने चीजों को रिवर्स कर दिया। और यीशु जाते जाते अपने शागिर्दों को ये सबक दोबारा सिखाना चाहते थे कि अगर खुदा की खिदमत करनी है, खुदा के खेत में काम करना है, तो फिर उसकी परवरदिगारी पर भरोसा करना पड़ेगा। पहले दिन 3,000, अगले दिन 2,000 और, है ना, 5,000 कलीसिया में शामिल होते चले गए। क्यों? उसके जोर पे चले। पौलुस निकलता था, कितना सामान लेकर निकलता होगा मिशनरी सफरों पर। सब चीजें उसके लिए मुहैया होती चली जाती थी। तो जब हम खुदावंद के जोर पर निकलते हैं तो फिर खुदावंद हमें मुहैया करता है। और यहाँ पर हमने देखा कि उस वक्त उनको नाश्ते की जरूरत थी, नाश्ता मिल गया, और वो भी रूहानी आसमानी नाश्ता मिल गया। लेकिन यीशु ने फिर भी उनसे कहा कि अगर उन मछलियों में से कुछ ले आओ, ताकि वो भी ये समझे कि हमने भी कुछ हिस्सा इसमें डाला है। यीशु ने उनसे कहा जो मछलियां तुमने अभी पकड़ी हैं उनमें से कुछ लाओ।
जब ईस्टर के दिन रेजरेक्शन डे पर खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों पर जाहिर हुए बंद कमरे में, तो उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। फिर पूछा कुछ खाने के लिए है? उनका है जी, मछलियां है। भूले हुए थे खाना वाना, डर में खौफ में बैठे हैं, यीशु के जाने का गम है। उसने कहा लाओ मुझे दो, और फिर उसने अपने हाथ से सबको वो मछली खिलाई। उसको पता है हमारी जरूरत क्या है, और खासकर जब हम उसके नाम से निकलते हैं। He knows and he will provide. वो देगा, ये उसका वादा है। क्या कहा उसने इरशाद आजम में? जाओ, यही है ना, गो, सब कौमों को शागिर्द, और उनको तालीम दो, और उनको बाप और बेटे और रूल कुद्स के नाम में बपतिस्मा दो, और देखो दुनिया के आखिर तक मैं तुम्हारे साथ हूं। हम उधर ऊपर वाली आयत पढ़ लेते हैं, नीचे वाली पे आते नहीं, है ना। हम कहते हैं जी हम अपने जोर से जाएंगे, वो कह रहा है मैं तुम्हारे साथ हूं। हम इवेंजलाइज करने भी निकलते हैं ना, तो यीशु को कहते हैं यीशु मैं जा रहा हूं, जरा मेरे पीछे मेरे घर की हिफाजत करी। उसके हाथ में डांग दे के उधर ही बिठा दिया हमने, उसको साथ लेके ही नहीं गए। तो जब लेकर नहीं गए तो फिर मुतारिफ कैसे कराएंगे उसको? किसी से दिखा सकेंगे कि यीशु मेरे साथ है? हमारे घर की हिफाजत ज्यादा जरूरी। यीशु असी डिनर करने चले हैं, तू पीछे कर दी चौकीदारी करी, है ना। हमने यीशु को और काम पे लगा दिया। विच मीन्स कि हमारे लिए कौन सी चीज ज्यादा कीमती है ना। जब तक यीशु को साथ नहीं लेकर जाएंगे उसको किसी से मुतारिफ नहीं करा सकते, जब वो हमारे साथ नहीं होगा। अब क्या हुआ? शमौन पतरस ने चढ़कर 153 बड़ी मछलियों से बड़ा भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। इस वाक़े के तकरीबन 40-50 साल के बाद यूहन्ना ने अपना इंजीली बयान लिखा था। ये वाक़या हुआ सन 30 ईस्वी के इर्द गिर्द, और वो ये इंजीली बयान उसने लिखा कहीं 80 या 90 की दिहाई में। उसको याद था कितनी मछलियां थी, है ना, ज़हन में खुब गया। 153 मछलियां थी। अब एक तरफ तो ये बड़ा आसान सा लगता है कि एक तरफ उन्होंने कुछ नहीं पकड़ा, दूसरी तरफ 153 बड़ी मछलियां, बहुत बड़ा फर्क है ना। लोगों ने इसकी तौजीह देने की कोशिश की है कि क्यों 153 ही कहा गया, 154 क्यों नहीं, या 152 क्यों नहीं। तो जेरोम जो हमारे चर्च फादर्स में से हैं, उसने 2री या 3री सदी ईस्वी में कहा था कि उस वक्त तक, यानी जिस वक्त का ये वाकया है, दुनिया में सिर्फ 153 किस्म की मछलियां जानी जाती थी। आज हमें तो पता है ना, नेशनल ज्योग्राफिक और इन सारे चैनल्स की वसीले से, कि हजारों लाखों में मछलियों की किस्में हैं, लेकिन उस वक्त तक जितनी जानी गई थी वो 153 थी। इकसाम जी। तो इसका क्या मतलब है?
जितनी किस्में थी मछलियों की सारी उनमें से आ गई, विच मीन्स द यूनिवर्सैलिटी ऑफ द गॉस्पेल, है ना। क्या कहा था खुदावंद यीशु मसीह ने कि कौमों में जाओ और कौमों को, है ना, तो सब जगह से लोग आएंगे, ठीक है। तो जेरोम ने कहा हमें इतना ही पता है कि 153 किस्म की मछलियां होती हैं, और शागिर्दों ने 153 मछलियां पकड़ी, तो इसका क्या मतलब है कि सबके लिए, खुदा की इंजील सबके लिए। जी। दूसरा, उस जमाने में हरूफ को नंबर दिए जाते थे। ऐसे मैं जरा थोड़ा आपके दिमागों को गुदगुदाने लगा हूं, सीरियस ना लीजिए मुझे। एक नंबर है खुदा के कलाम में 666, है ना, 666। बड़ी बड़ी उसकी तौजीहात हमें पेश की गई हैं, लेकिन वो एक नंबर है। पुराने जमाने में हरूफ को नंबर दिए जाते थे, तो उन्होंने कहा कि एक फिक्रा है इब्रानी जुबान में जिसके हरूफ को काउंट किया जाए, जमा किया जाए उनके नंबरों को, तो सही 153 आता। और वो जुमला है इब्रानी जुबान में अनी अलोहिम। एनी अलोहिम, एनी अलोहिम का क्या मतलब है? मैं खुदा हूं। किसी ने कहा कि यीशु ये साबित करना चाहते थे कि वो खुदा है। तो इसका मतलब जो कुछ भी हो 153 का, यीशु सिखाना क्या चाह रहा था कि खुद निकलोगे तो कख भी नहीं है जी। जब मैं आऊंगा, साथ चलूंगा, तो फिर 153 यानी बेशुमार हो जाए, ठीक है। क्या यूहन्ना ने क्या लिखा काशवा की किताब के 7वें बाब में? और मैंने मुड़कर देखा तो एक ऐसी बड़ी भीड़, है ना। और वो भीड़ कहां से आई? हर कौम, हर कबीला, हर उम्मत और हर अहले जुबान में से। क्योंकि आगे यहां लिखा हुआ 153 बड़ी मछलियों से भरा हुआ जाल किनारे पर खींचा, मगर बावजूद मछलियों की कसरत के जाल ना फटा। इसका क्या मतलब है कि हर कौम, हर कबीले, हर उम्मत, हर अहले जुबान में से लोग आएंगे, लेकिन खुदा की बादशाही में इतनी वुसअत है कि जगह कम नहीं पड़ेगी। क्या कहा था खुदावंद यीशु मसीह ने फसा से पहले, फसा के बाद? मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, मैं जाता हूं कि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। तो खुदा की बादशाही की वुसअत बहुत ज्यादा है। सारी दुनिया के लोग भी अगर आ जाएंगे तो जगह कम नहीं पड़ेगी। लेकिन लिखा है कि इलेक्ट, चुने हुए, हर कौम, कबीले, उम्मत और अहले जुबान में से खुदा की बादशाही में शामिल होंगे। तो ये ना सोचिएगा है बंदे तो मैं इकट्ठे करन दिया, हाँ जी, ये रहणगे कितने, ये नहीं सोचिएगा। बहुत जगह है खुदा की बादशाही, खुला इंतजाम है, सब उसमें पूरे आ जाएंगे। आप अपना काम करें, बीज बिखेरते चले जाएं। तो लिखा है उसकी कसरत से जाल ना फटा। और यीशु ने उनसे कहा, आओ खाना खा लो। और शागिर्दों में से किसी को जरूरत ना हुई कि उससे पूछता कि तू कौन है, क्योंकि वो जानते थे कि खुदावंद ही है। यीशु आया और रोटी लेकर उन्हें दी, इसी तरह मछली भी दी। उसने प्रोवाइड कर दिया, उसने अपनी परवरदिगारी
دکھا دی، اس وقت جس چیز کی ضرورت تھی شاگردوں کو پرووائڈ کر دی۔ یوحنا 15 باب میں خداوند یسوع مسیح نے ایک وعدہ کیا تھا کہ میرے نام سے باپ سے جو کچھ مانگو گے مل جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں او جی یسوع نے بلینک چیک لکھ کے سائن کر دیا اس پہ، ہن منگو جو منگنا۔ لیکن ریممبر ٹی اینڈ سی اپلائی، ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اپلائی۔ اور وہ ٹرم اینڈ کنڈیشن یہ ہے کہ جب پھل لاؤ گے، پھل لانے کے لیے، دوسرے لوگوں کو مجھ تک لانے کے لیے جو چاہیے ہوگا وہ میرے نام سے باپ سے مانگو گے تو وہ تم کو مل جائے گا۔ یہ اس کا وعدہ ہے، دنیا کے آخر تک میں تمہارے ساتھ ہوں، نکلو گے تو پھل لاؤ گے، اور نکلو گے تو جو چیز چاہیے ہوگی وہ مہیا کر دی جائے گی۔ ہم کہتے نہیں پہلا اکٹھا کر لئیے پھر اس کے بعد نکلیں گے۔ خداوند کی گھر میں ایسا نہیں ہوتا، وہ بھروسہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، وہ توکل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ مجھے پتا ہے میرے بھائی اور بہنیں یہاں پر بیٹھی ہیں، میرے بچے یہاں پہ بیٹھے ہیں جن کو تجربہ ہے، کبھی کسی چیز کی کمی ہوئی اگر نکلے ہیں تو نہیں ہوئی نا، تو پھر بھی ہم کم اعتقادی کر جاتے ہیں، خداوند دے دے جی، ایسی ہوئی ملے گی تو نکل آؤں گے باہر۔ تو پھر ہم خود اپنے لیے روڑے رستے میں اٹکا رہے ہوتے ہیں۔ تو 3 چیزیں آج کی صبح ہم نے دیکھی خداوند کے کلام سے۔ یسوع کے بغیر نکلیں گے ناکام ہوں گے، یسوع کے ساتھ جائیں گے کامیاب ہوں گے، اور اگر یسوع کی پروردگاری پر بھروسہ کریں گے تو جو چاہیے ہوگا وہ دستیاب ہو جائے گا۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔